जादू टूने काले इल्म और सिफली अमलियात के ताने बाने से बनी एक नौजवान की कहानी जो अनजाने में तागूती ताकतों से टकराव के रास्ते पर चल निकला था। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है खौफनाक पुर इसरार सनसनीखेज कहानी स्याह धुंध। कैसा अमल है और मुझे क्या करना होगा? आबद ने इस्तफसार किया तो आसफ उसे अमल की नौइयत समझाने लगा। आबद बड़े गौर से उसकी बात सुन रहा था। फिर जब आसफ की बात मुकम्मल हो गई तो आबद ने कहा, इसका मतलब है ये अमल आज सुबह ही हो जाना चाहिए। हाँ, मैं चाहता हूँ कि जितनी जल्दी हो सके हम अपने बचाव का पूरा बंदोबस्त कर लें। तो ठीक है, 3:30 बज रहे हैं, तैयारी करो, हम अभी निकल लेते हैं। फिर आबद कुछ सोचते हुए बोला, मेरा ख्याल है कि इस काम के लिए ईसाइयों के कब्रिस्तान के उस तरफ जो मैदान पड़ा है वो मुनासिब रहेगा, क्योंकि बहुत कम उधर कोई जाता है। हाँ बिल्कुल, वो जगह बिल्कुल मुनासिब रहेगी। आसफ ने फौरन उसकी तायद की और उसके बाद वो कुछ ज़रूरी सामान लेकर चादरें जिस्मों से लपेटे हुए चोरों की तरह घर से निकल गए। और जिस वक़्त वो घर से निकले थे उस वक़्त घर में 2 हस्तियां जाग रही थी। एक थी उज़्मा और दूसरी थी महनूर। दोनों की सोचों का महवर आसफ ही की ज़ात थी, मगर दोनों की सोचों का अंदाज ज़रा मुख्तलिफ था। गांव की आबादी से बाहर ईसाइयों के कब्रिस्तान के एक तरफ ये वसी मैदान फैला हुआ था, जिसमें कहीं कहीं इक्का दुक्का खुदरू झाड़ियां लगी हुई थी, जो अंधेरे में ये एहसास दिलाती थीं कि अतराफ में बहुत से छलावे गर्दने निहोड़े बैठे हैं। किसी झींगर की बारीक और तेज आवाज़ रात के स्याह पेट में सुराख कर रही थी। मैदान में एक तरफ आबद बैठा हुआ था। एक जलती हुई लालटेन उसके करीब रखी हुई थी और आसफ किसी उठाए गड्ढा खोदने में मसरूफ था। कस्सी के ज़मीन से टकराने के नतीजे में जो आवाज़ पैदा हो रही थी वो रात के कलेजे में पुर इसरारियत की लहरें दौड़ा रही थी। आधे से ज़्यादा गड्ढा खोदने के बाद आसफ कस्सी एक तरफ फेंकते हुए आबद के करीब ही बैठ गया। आबद ने उसकी चादर उसके कंधे पर डाल दी। लपेट लो इसे, पसीना आया हुआ है, कहीं हवा ना लग जाए। आसफ ने उसके चेहरे की तरफ देखा। लाल टैन की मध्यम रोशनी में एक ढांचा ही मालूम हो रहा था। तुम खौफ तो नहीं महसूस कर रहे? आसफ ने आहिस्ता से कहा। तो आबद के चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। खौफजदा तो तुम्हें होना चाहिए कि मैं तुम्हारे साथ हूं। वैसे बात तुम्हारी ठीक है, इस मध्यम रोशनी में तुम कुछ ऐसे ही लग रहे हो कि अगर कोई बच्चा तुम्हें देख ले तो यकीनन वो खौफजदा हो जाए। आसफ ने हंसते हुए कहा। आबद ने रुख दूसरी तरफ फेर लिया था। तुम्हारा ख्याल है कि मैं कोई खौफनाक कार्टून हूं कि मुझे देखकर बच्चे खौफजदा होंगे? आबद की आवाज़ कदरे भारी हो गई थी, मगर आसफ ने तवज्जो नहीं दी। जाहिर है अब कोई अच्छा खासा आदमी तो खौफज़दा नहीं होगा, जो कि आसफ बात कर रहा था कि आबद बिजली की सी तेज़ी से उसकी तरफ पलटा तो आसफ की बात दरमियान में ही रह गई और आबद की सूरत देखकर वो एक झटके के साथ अपनी जगह से उठकर खड़ा हो गया। आबद की चादर उसके कंधों से सिरक कर नीचे गिर पड़ी थी और उसकी गर्दन और पेशानी पर रगें यूं उभर आई थी जैसे अभी एक पटाखे से फट जाएंगी। उसके होंठ सिकुड़ गए थे और जबड़े खींचे गए थे, जबकि उसकी आंखें सुर्ख अंगारों की मानद दहक उठी थीं। लालटेन की जर्द रोशनी में वो और भी ज्यादा बेहानक दिखलाई दे रहा था। और फिर उसके चेहरे के अकड़े हुए खदोखाल पर हल्की सी मुस्कुराहट का गुमान हुआ और उसकी लबों को जुम्बश हुई। क्यों बालक, विक्रम वशी की शक्तियों को काटने का प्रबंध किया जा रहा है।
आबद के हल्क से निकलने वाली आवाज किसी सूरत भी आबद की नहीं थी, और उसके अल्फाज सुनकर आसफ की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी बेदार हुई और उसका जहन झंझना उठा और वो ज़ेरे लब तेज तेज कुछ बदबदाने लगा। आबद एक तरफ कदम उसकी तरफ बढ़ा। हिसार खींचा जा रहा है, अरे हमें भला कोई हिसार क्या रोकेगा। और फिर एकदम वो आगे बढ़ा तो आसफ अज़तरारी तौर पर पीछे हटा, मगर पीछे पड़ी कसी में उसका पांव टकराया और वो लड़खड़ा गया, मगर फिर फौरन ही संभल गया, जबकि आबद के हल्के से कह के उबल पड़े। आसफ अपनी जगह हैरत ज़दा खड़ा था और आबद हंसे जा रहा था। उसके चेहरे के तासुरात यक बीक ही एतदाल पर आ गए और वह हंसते हुए आसफ से मुखातब हुआ, क्यों गुरु, क्या ख्याल है कि हमसे सिर्फ बच्चे ही डरेंगे? अगर ऐसी बात है तो अभी तक तुम भी बच्चे ही हो। आसफ चंद लम्हे तो मबहूत खड़ा रहा और फिर कदरे नागवारी से बोला, ये क्या भूंडा मजाक है भाई, मैं तो देख रहा था कि तुम कितने बड़े हुए हो। छोड़ो यार, मजाक करने के भी कुछ आदाब होते हैं, आसफ ने कहा और एक तरफ पड़ी कसी उठा ली। आबद ने फौरन आगे बढ़कर उसके हाथ से कसी ले ली। तुम बैठो और ये मेरी चादर संभालो, बाकी खुदाई मैं किए देता हूं। उसने अपनी चादर उतार कर आसफ के कंधे पर रखी और खुद कसी लिए गड़े की तरफ बढ़ गया, जबकि आसफ एक तरफ बैठकर जहन में वो सब कुछ दोहराने लगा जो उस अमल के मुतल्लक उसने पढ़ा था। तकरीबन आधे घंटे बाद आबद घड़े से बाहर निकल आया कि कसी उसने एक तरफ फेंकी और जल्दी से आसफ से अपनी चादर लेकर बुक्कल मार ली। लो शहजादे, कुआं तो खुद गया। ठीक उसी वक्त दूर गांव की जामिया मस्जिद से फजर की आज़ान की आवाज़ बुलंद हुई। अभी कम से कम आधा पौना घंटा है हमारे पास, और ये ख्याल करना कि दिन में कहीं इधर उधर मत निकल जाना, कहीं ऐसा ना हो कि मैं यहीं जीते जी दफन हो जाऊं या आवारा कुत्ते आकर मेरा मुंह चाटते रहें। तुम बेफिक्र रहो, मैं किसी आवारा कुत्ते को तो इधर फटकने ही नहीं दूंगा, आबद ने आवारा पर जोर देते हुए कहा, और फिर दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर हंस पड़े। वो बातें करते रहे और तारीकी लहजा ब लहजा छिड़ती गई, और जब पूरी तरह सुबह की सफेदी फैल गई, सूरज तुलू होने में कुछ ही देर बाकी रह गई, तो आसफ अपनी जगह से उठ पड़ा। चलो आबद, उठो, तैयार हो जाओ, अब वक्त बहुत थोड़ा रह गया है, सूरज तुलू होने ही वाला है। वो इतना कहकर घड़े की जानिब बढ़ा और फिर घड़े में उतर कर खड़ा हो गया। उस बात का उसने खास ख्याल रखा था कि रुख शमाल की तरफ हो, और वो घड़ा इतना गहरा था कि आसफ की गर्दन तक उसमें गायब हो गया। चलो आबद, मट्टी डालो, आसफ ने आबद को मुखातब किया, तो वह कसी संभालते हुए आहिस्ता आहिस्ता मट्टी घड़े में डालने लगा, यूं जैसे आसफ को ज़मीन में जिंदा खड़ा करके दफना रहा हो। आबद घड़े में मट्टी डालता रहा और आसफ के साथ साथ अपने जिस्म को दाएं बाएं हरकत देता रहा ताकि मट्टी नरम रहे और उसके वजूद पर मट्टी की ज़्यादा गिरफ्त ना जमे। तकरीबन 10-15 मिनट में सारी मट्टी घड़े में डाल दी गई और आसफ का वजूद गर्दन तक उस मट्टी में गुम होकर रह गया। मट्टी उसकी ठोड़ी तक थी और सिर्फ उसका सर मट्टी से बाहर था। अब यूं लगता था जैसे किसी ने एक इंसानी सर किसी गर्दन से अलग करके जमीन पर सजा कर रख दिया हो। अब देखो, पूरी तरह मुस्तैद रहना, मेरे पास कोई शोर शराबा, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। अगर कोई भूला भटका इधर आ भी निकले तो ख्याल रखना कि मेरे करीब ना पहुंच सके, वरना मुझे कोई नुकसान भी पहुंच सकता है। और खुद भी मुझसे थोड़े फासले पर रहना, मेरे करीब नहीं आना। अगर तुम्हारा साया मेरे सर पर पड़ा या कोई और साया हुआ और सूरज की शुआओं का रबत एक ज़रा भी मेरे सर से मुनक़ते हुआ तो मुझे कोई ज़हनी नुकसान भी लाहक हो सकता है। तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ?
تم بالکل بے فکر ہو جاؤ، میں پوری طرح مستعد ہوں، کوئی ڈسٹربنس نہیں ہوگی، اپنا پورا دھیان اپنے عمل کی طرف رکھو، میں تمہارے ارتکاز میں کسی قسم کا خلل نہیں پڑنے دوں گا۔ اس بار عابد نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ اوکے، دعا بھی کرنا، آصف نے کہا، اور پھر بسم اللہ کہتے ہوئے اس نے آہستہ سے آنکھیں بند کر لیں۔ خدا اچھی کرے گا، رب کے حوالے، عابد نے صدق دل سے کہا، اور پھر ایک طرف گھاس کے کتے پر آصف کی چادر بٹھا کر بیٹھ گیا، جیب میں ہاتھ ڈالا اور سگریٹ کی ڈبیا نکال لی۔ وہ سگریٹ پیتا تھا، مگر سب سے چوری چھپے۔ اس کی تمباکو نوشی کا کسی کو علم نہیں تھا، یہاں تک کہ آصف بھی ابھی تک اس کی بیماری سے بے خبر تھا۔ اس نے ایک سگریٹ سلگائی اور دھواں چھوڑتا ہوا ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ ایک طرف کچھ دوری پر قبرستان تھا اور باقی اطراف میں کھیت بکھرے ہوئے تھے۔ دور یا نزدیک انسان تو کیا، کسی جانور تک کا نام و نشان نہیں تھا۔ وہ مطمئن ہو کر بیٹھ گیا۔ آصف نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اپنی ساری توجہ اپنے ذہن پر مرکوز کر دی۔ دماغی افعال کے جو حصے اس نے خاکے سے ذہن نشین کیے تھے ان کو تصور کے آئینے میں دیکھنے کی کوشش کرنے لگا، مگر اس کا تصور بار بار ٹوٹ رہا تھا، کیونکہ مٹی بہت ٹھنڈی تھی اور اس کا پورا بدن سن ہوتا جا رہا تھا۔ رگوں میں گویا خون پگھلی ہوئی برف کی طرح محو گردش تھا۔ لاشعوری طور پر اس نے دونوں جبڑے بھینچ لیے تھے، مگر یخ بستیاں تھیں کہ اس کے خون میں گھلی جا رہی تھیں۔ اس کے باوجود وہ اپنی قوت ارادی کو بروئے کار لا کر اپنی ساری توجہ اپنے ذہن کے اندرونی نظام کو پردہ تصور پر اجاگر کرنے پر لگائے رکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے تو یہ احساس نہ ہوا کہ سورج کب طلوع ہوا، لیکن اس کے ذہن میں مسلسل درود شریف ہی گردش کرتا رہا اور اس نے درود شریف کو ہی ورد زبان کر لیا۔ کافی وقت یوں ہی گزر گیا۔ سورج مشرق کی سمت سے بلند ہوا، سنہری کرنیں بلندیوں سے اترتی ہوئی آئیں اور آصف کی دائیں کمپٹی سے ٹکرا کر مٹی میں جذب ہو گئیں۔ جو جو سورج ابھرتا رہا اس کے ذہن سے سردی کا احساس زائل ہوتا گیا اور اس کا ارتکاز ذہن کی جانب جمتا گیا۔ ثانیہ بے ثانیہ دماغ کا پورا نقشہ اس کے ذہن میں اجاگر ہوتا چلا گیا۔ عابد اپنی جگہ سے اٹھ کر ٹہلنے لگا تھا۔ سورج بھی کافی بلندی پر پہنچ چکا تھا اور اب اس میں حرارت آ گئی۔ کرنیں سردی سے اکڑے ہوئے اعصاب کو بہت ہی بھلی لگ رہی تھی۔ جھاڑیوں اور کھیتوں میں پرندے چہکنے لگے تھے اور عابد کچی مٹی کے ڈھیلے پھینک پھینک کر انہیں اڑا رہا تھا کہ کہیں ان کی آوازیں آصف کے دھیان میں خلل انداز نہ ہوں۔ اب اسے یہ تو خبر نہیں تھی کہ آصف بیرونی احساسات سے بہت دور نکل گیا ہے۔ قرب و جوار میں موجود پرندوں کی چہکاریں اس کے کانوں سے تو ٹکرا رہی تھی، مگر اس سے آگے گزر کر اس کی سماعت تک نہیں پہنچ پا رہی تھی۔ اس کے تمام جسمانی محسوسات دم توڑ چکے تھے، گویا اس کے بدن سے روح سمٹ کر اس کی کھوپڑی کے اندر آ بیٹھی تھی اور وہ اپنے گرد و پیش کے ساتھ ساتھ اپنے وجود تک کا احساس کھو بیٹھا تھا۔ ایک مسرور انگیز کیفیت طاری ہو گئی تھی اس پر، ایک ہلکی ہلکی لذت آمیز نشے میں ڈوب چکا تھا وہ۔ تصوراتی سکرین پر پہلے اسے وہ سب نظر آیا جو اس نے اس جھلی سی پر بنا ہوا دیکھا تھا۔ شعور، لاشعور، تحت شعور، ضمیر اور پھر دماغ کے دوسرے افعالی حصے پہلے وہ سبز رنگ کے بنے ہوئے دکھائی دیے، پھر وہ چمکدار سفیدی میں تبدیل ہوئے اور اس کے بعد وہ لاتعداد رنگ بدلتے گئے اور ہر بدلتے رنگ کے ساتھ ان کی چمک میں بتدریج اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ آخر میں وہ سنہری رنگ اختیار کر گئے۔ ان میں ایسی خیرہ کن چمک پیدا ہو گئی تھی کہ آصف کو احساس ہونے لگا کہ وہ اندھا ہو جائے گا یا پھر اپنے حواس کھو بیٹھے گا۔ اس کا تصور چکا چوند ہو کر رہ گیا تھا، مگر اس روشنی میں کمی کی بجائے
اور اضافہ ہوتا گیا، اور آخر کار وہ روشنی اس قدر بڑھ گئی کہ خاکوں کے اندر لکھے ہوئے الفاظ اس روشنی میں حل ہو کر رہ گئے۔ اب صرف دماغ کا ایک روشن خاکہ اس کو دکھائی دے رہا تھا۔ کچھ دیر تک اس کے پردہ تصور پر صرف وہ خاکہ روشن رہا، اور پھر وہ روشنی رنگ بدلتے ہوئے خون اور گوشت کے لوتھڑوں میں تبدیل ہونے لگی۔ آصف کو نہ کسی آواز کا احساس تھا اور نہ ہی کسی سوچ اس کے وجود کے کسی حصے میں زندہ تھی۔ ہر سوچ، ہر خیال، ہر احساس، سب کچھ جیسے فنا ہو کر رہ گیا تھا۔ سناٹا، سکون، بے حسی اور اطمینان، بس۔ گوشت اور خون کے لوتھڑے ایک انسانی دماغ کی صورت اختیار کر گئے۔ گھور تاریکی اور سفیدی مائل کلیجی رنگ کا دماغ چمک رہا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ اس کا حجم بڑھنے لگا، اور ساتھ ساتھ اس کا رنگ بھی بدلنے لگا، سفید چمکتا ہوا پارے کی طرح، اور پھر وہ سبز ہوا، اور اس کے بعد مختلف رنگ بدلنے لگا۔ سورج اپنا آدھا سفر طے کر چکا تھا اور اب بالکل سروں کے اوپر پہنچ چکا تھا۔ عابد ایک طرف جھاڑیوں کے درمیان چادر بچھائے لیٹا سگریٹ کے کش لے رہا تھا۔ کبھی کبھی وہ آصف کی طرف دیکھنے لگتا کہ کہیں کوئی ادھر آ تو نہیں رہا، اور پھر وہ دوبارہ اپنی جگہ بیٹھ جاتا۔ وقت گزرتا گیا، سورج اپنی منزل طے کرتا رہا، اور آصف بے خودی کے عالم میں اپنے عمل میں ڈوبا رہا۔ آخر میں گوشت پوست کا وہ دماغ سنہری رنگ اختیار کر گیا، اور لمحہ بے لمحہ اس کی سنہری چمک میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ کچھ ہی دیر میں اس کی چمک اس قدر خیرہ کن ہو گئی کہ آصف کا تصور بکھرنے لگا۔ اس کی کمپٹیوں میں اس شدت کا درد اٹھا کہ اسے احساس ہونے لگا کہ ابھی اس کا دماغ اس کی کمپٹیوں کو پھاڑتا ہوا باہر نکل آئے گا، اور وہ برزخ نشین ہو جائے گا۔ لمحے گویا مہینوں اور سالوں پر محیط ہو گئے۔ ہر گزرتی سانس کے ساتھ وہ روشنی بڑھتی چلی گئی، اور آصف کی قوت ارادی جواب دینے لگی۔ وہ اپنی مجروح سی قوت ارادی کو مجتمع کرتے ہوئے اس کے سہارے اپنے تصور کو کھڑا رکھنے کی صحیح کر رہا تھا، مگر ہر گزرتا لمحہ اس کے تصور کو ریگتا گیا، اور پھر وہ ہمت ہار گیا۔ ہزار کوشش کے باوجود بھی وہ اپنے تصور کو بکھرنے سے نہ روک سکا، اور اس کے تصور کی سکرین یک لخت ہی تاریک ہو گئی۔ دماغ کی شکل اس کی نظروں سے اوجھل ہو گئی، اور اندھیروں نے اس کے تصور پر اپنا تسلط جما لیا۔ آصف نے اپنے تصور کو بہت ٹٹولا، مگر وہاں ماں سوائے اندھیروں کے اور کچھ نہ تھا۔ دماغ کی وہ روشن شبی گھور تاریکیوں میں کہیں ڈوب چکی تھی۔ سناٹا اور بھی گہرا ہو گیا۔ تاریکی کے ریشے ریشے میں ایک ثقیل سی اداس خاموشی پیوست ہو گئی۔